من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب الذي ليس بعده النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم صدق رسوله الكريم. نحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو اور بھائیو، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کفا صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو بحلال صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری منظور و مقبول فرمائیں. آج کے درس میں نے جو آیت تلاوت کی ہے اس کا تعلق جو ہے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسراء سے ہے اور اس کے بعد معراج ہے. سب سے پہلے اپنے دماغوں میں یہ بات رکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے پیغمبر بھیجے، نبی بھیجے، رسول بھیجے، ان سب پر ہمارا ایمان ہے. وہ سب کے سب اللہ کے نبی اور رسول برحق تھے، شان والے تھے، عظمت والے تھے، اور ان سب سے افضل، سب سے اکمل، سب سے اجمل شان جو ہے وہ حضرت محمد رسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی نے جتنے رسول اور نبی بھیجے ہیں یہ اللہ کی شان ملوکیت کا
मजहर है क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने भी अपने रसूल भेजे, नबी भेजे, जो अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का दीन, अल्लाह का फरमान जो है वो उसके बंदों तक पहुंचा सकें। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अंबिया और रसूलों को जो शान अता फरमाई, जो मोजिजात अता फरमाए, वो अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत कामिला का मजा रहे। उनका भेजना शान मुलुकियत है और उनको मोजिजात देना जो है वो अल्लाह की शान कुदरत है, ताकि तमाम दुनिया पर ये वादे हो सके कि ये अल्लाह के सच्चे पैगंबर हैं। और इसी तरह से ये बात भी याद रख लें, इस दुनिया में हर किस्म के फिरके पैदा हुए, जमातें पैदा हुई, मजाहिब वजूद में आए, किसी ने अंबिया अलैहिमुस्सलाम के मोजजात का इनकार कर दिया, वो सिरे से मोजजात को मानने पे तैयार नहीं है। वो कहते हैं ये मोजजे हमें इसलिए नजर आते हैं कि उस जमाने में इल्म इतनी तरक्की नहीं कर चुका था और हमारे पास मालूमात के जराए और वसाइल नहीं थे, वरना ये चीजें आम तौर पे ऐसे हो जाती हैं, ये कोई नऊज बिल्ला मोजजा नहीं है। उन्होंने मोजजात का इनकार कर दिया। लेकिन ये मसला समझ लें कि अहले सुन्नत वल जमात के अकीदे में, कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अल्लाह के पैगंबरों के मोजजात बरहक हैं और मोजजात का इनकार करना जो है वो कुफर है और अल्लाह के कुरान और अंबिया के फरमान का इनकार है। और कुछ लोग दुनिया में ऐसे पैदा हुए कि उन्होंने जब अंबिया के मोजजात को देखा तो वो अंबिया अलैहिमुस्सलाम को नबी मानने के बजाय खुदाई सिफात का हामिल करार दे बैठे। वो भी अल्लाह रहमत करे कुरान और हदीस से हट गए और दीन की पटरी से उतर गए और इस्लाम के हुदू से बाहर चले गए। इसलिए अपने अकीदों को साफ रख लें कि अल्लाह के अंबिया भी बरहक हैं और तमाम अंबिया के मोजजात भी बरहक हैं और अंबिया अलैहिमुस्सलाम को जो अल्लाह ने शान दी है, देने वाला मेरा खुदा है और उसका इजहार अल्लाह के अंबिया के हाथ पे होता है। अंबिया अलैहिमुस्सलाम के अपने हाथ में मोजजात नहीं होते और न वो जब चाहे मोजजा दिखाते हैं, बल्कि अल्लाह जब चाहे अपने अंबिया की सिदाकत व हक्कानियत को वाजे करने के लिए उन्हें मोजजात अता फरमाते हैं। अपने अकीदों को अच्छी तरह साफ करते चले जाएं। कितने बड़े अफसोस की बात है कि 1400 साल गुजर जाने के बाद आज भी उम्मत में ये झगड़ा मौजूद है कि अल्लाह का नबी नूर थे के बशर थे। यानी 1400 साल गुजर गए, हजूर का दीन कामिल मुकम्मल हो गया, करोड़ों नहीं अरबों में लोग मुसलमान हो गए, लेकिन आज भी ये बहसें मौजूद हैं दुनिया में कि क्या अल्लाह के पैगंबर नूर हैं या बशर हैं। खुदा के बंदो, अल्लाह तबारक व तआला से हिदायत की दुआ मांगे कि अगर खुदा ना करें, खुदा ना करें, आज कोई काफिर, कोई अंग्रेज, कोई हिंदू, कोई सिख हमें ये चैलेंज करे कि भाई आपकी उम्मत तो अभी ये फैसला भी नहीं कर सकी कि नबी नूर था के बशर था, हम किस नबी का कलमा पढ़े तो हम क्या जवाब देंगे। इसलिए हमेशा बात याद रखें और अपने भी आराम से बैठ जाए ना, एक दरूद शरीफ पढ़े, अल्लाह की रहमत हो।
سب اسی طرح بات کو دماغ میں رکھتے چلے جائیں انشاءاللہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کو شان والا بنایا، ان کے معجزات بھی شان والے، لیکن ان کی نبوت بھی محدود تھی اور معجزات بھی محدود تھے، یعنی ایک نبی ایک علاقے میں آیا، ایک قوم میں آیا اور ایک زمانے کے لیے آیا، وہ چلا گیا پھر اور نبی آئے، وہ چلے گئے پھر اور نبی آئے، لہذا ان کے معجزات اس زمانے میں تو معجزات تھے لیکن جب وقت گزر گیا تو وہ معجزہ بھی گزر گیا، اگر اللہ کے قرآن میں ذکر نہ ہوتا تو آج ہمیں ان معجزات کا کوئی پتہ بھی نہ ہوتا، بات کو سمجھیے، لیکن اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو معجزات دیے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ چلے گئے اور معجزات بھی ختم ہو گئے گزر گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑے معجزات ملے لیکن جب موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ گزر گیا تو ان معجزات کا وقت بھی ختم ہو گیا، لیکن یہ شان صرف آمنہ کے لال کو ملی ہے کہ آپ کی نبوت بھی قیامت تک، آپ کی رسالت بھی قیامت تک، آپ کے معجزات بھی قیامت تک زندہ ہیں، نہ میرے مدنی کی نبوت ختم ہوگی نہ میرے مدنی کی رسالت ختم ہوگی اور نہ میرے پاک نبی کو جو معجزہ ملا ہے، جیسے سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے تو آج بھی گھر گھر میں، ہر مسلمان کے گھر میں، ہر مسلمان کے سینے میں، ہر مسلمان کے دماغ میں اللہ کا قرآن بھی موجود ہے اور محمد مصطفیٰ کی شان بھی موجود ہے، اور اسی طرح دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ بعض انبیاء کو معجزے ملے ہیں، ان کا ان کے بدن سے تعلق ہے، بعض کو معجزے ملے ہیں زمین سے تعلق ہے، بعض کو معجزے ملے ہیں تو آسمان کے کسی تارے یا سورج سے تعلق ہے، بعض کو معجزات ملے ہیں تو کسی جمادات و پہاڑوں سے تعلق ہے، بعض کو معجزات ملے ہیں تو کسی مردہ انسانوں سے تعلق ہے، بعض کو معجزات ملے ہیں تو بیماری سے تعلق ہے، اور یہ شان کملی والے کی ہے کہ میرے مدنی کے نام میں بھی معجزات، میرے مدنی کے کام میں بھی معجزات، میرے مدنی کے جسم میں بھی معجزات، میرے مدنی کے جمادات میں بھی معجزات، حیوانات میں بھی معجزات، نباتات میں بھی معجزات، زمینوں میں بھی معجزات، آسمانوں میں بھی معجزات، یہ شان ملی ہے تو صرف محمد الرسول اللہ، جب حضور کا نام آئے درود شریف پڑھ لیا کریں، اور جنہوں نے درود شریف پڑھا ہو وہ بیٹھ جائیں جلدی سے، جنہوں نے درود شریف پڑھا ہے وقت ضائع نہ کریں اور بیٹھ جائیں، اب اسی طرح دیکھ لیں کہ میرے مدنی کا جو معجزہ ہے معراج، جب نام آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کتنا عظیم شان معجزہ ہے، لیکن اس کے دو حصے ہیں، یاد رکھ لو، ایک حصہ جو ہے وہ اسراء ہے، وہ کیا کہلاتا ہے اسراء، یاد رکھو، اور دوسرا حصہ جو ہے وہ کیا ہے معراج، پہلے حصے کا نام کیا ہے اسراء اور دوسرے حصے کا نام کیا ہے معراج، اسراء جو ہے وہ مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک ہے، اسراء کا معنی سیر، اور رات کے حصے میں سیر اور زمین پہ سیر، تو یہ شروع ہوتا ہے مسجد الحرام سے اور انتہا ہے مسجد اقصی پہ، اور اس کے بعد ہے معراج جس کی ابتدا ہے مسجد اقصی سے
और इंतहा है सिदरतुल मुंतहा पे, आसमानों पे जाना वो मेराज है। मेराज माना उरूज, मेराज माना बुलंदी, मेराज माना किसी चीज पे सीढ़ियों पे चढ़ना, ये मेराज है। इसरा का माना है सैर करना। और फिर खुदा की शान देखें, अल्लाह ने इसरा का जिक्र तो कुरान में किया है, लेकिन मेराज का जिक्र फरमान मुस्तफा में किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखें जो पहला हिस्सा है, फरमाया सुभान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا। अल्लाह फरमाते सुबहाना, क्या माना पाक है वो जात। नमाज पढ़ते हो तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, रकू करते हो तो सुबहान रब्बियल अजीम, सजदे में जाते हो तो सुबहान रब्बियल आला, और फरिश्तों की तस्बीह क्या है सुब्बुहुन कुद्दूसुन रब्बुना व रब्बुल मलाइकति व रूह। फरमाया किस चीज से पाक है, अल्लाह ने फरमाया वो अज्ज से पाक है, वो ज़ौफ से पाक है, वो कमजोरी से पाक है, वो हर सिफत नुकसान से पाक है। वजह क्या है कि पहले मेरे अल्लाह की तस्बीह बयान करो, या समझा दिया कि मेरे बंदों पहले मेरा हक है। हालांकि मदनी के इसरा का जिक्र है, लेकिन फरमाया पहले मेरी पाकी बयान कर, पहले मेरी तस्बीह कर, पहले मेरी तकदीस बयान कर, पहले मेरी कुदरत कामिला का इकरार कर। कोई बंदा ये कहे कि मदनी पाक ने एक रात में ये सबर कैसे किया, आसमानों पे कैसे गए, अल्लाह ने फरमाया तू मुसलमान है, पहले इकरार करके मेरा अल्लाह तो हर कमजोरी से पाक है, वो जो चाहे कर दे, वो ऊंचा करने पे आए तो मेरे मदनी को आसमानों पे बुलंद कर दे, वो हिफाजत करने पे आए कुरैश मक्का की सारी कुव्वत को तोड़ डाले, वो चाहे तो यतीम मक्का को मक्के का बादशाह बना दे, वो चाहे तो अकेले जाने वाला मदनी हिजरत करे तो सिर्फ सिद्दीक, लेकिन हज पे आए तो लाखों रफीक। क्यों वो पाक है, कोई उसकी कुदरत पे एतराज नहीं कर सकता। सुभान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। अब गौर करें, उलमा में इख्तिलाफ है, बाज उलमा फरमाते हैं कि इसरा भी हक है, मेराज भी हक है, लेकिन ये ख्वाब की बात है, ये रूहानी बात है। अल्लाह ने रूहानी तौर पे मेराज कराया है,
मेरे मदनी को रूहानी बुलंदी मिली है, मानवी बुलंदी मिली है। और बाज़ उलमा फरमाती है कि नाना अल्लाह ने अपने नबी को उसके जसद के साथ, रूह और जसद के साथ ख्वाब कोई नहीं है, बल्कि जागते हुए मेरे मदनी को इसरा भी हुआ, मेराज भी हुआ। याद रखें उलमा के दो कौल हैं, यानी बाज़ उलमा रूहानी मेराज के कायल हैं, बाज़ उलमा जिस्मानी मेराज के कायल हैं, और ये इख्तिलाफ सहाबा में भी मौजूद है रिजवान अल्लाह अलैहिम अजमाइन। और एक मसला हमेशा के लिए दिमाग में रख लें कि अगर किसी मसले में सहाबा में भी इख्तिलाफ है, यानी कुछ सहाबा का ये कौल है, कुछ सहाबा का ये कौल है, कुछ का इज्तिहाद एक है और कुछ का इज्तिहाद एक है, मुसलमान को किसी के बारे में कभी बुरा नहीं कहना चाहिए, कभी गलत नहीं समझना चाहिए, बल्कि कहे रजी अल्लाह अनुम, अल्लाह सबसे राजी हो गया। अपनी समझ में इख्तिलाफ हो सकता है, इज्तिहाद में इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन दोनों सच्चे भी थे, सादिक भी थे, आदिल भी थे, उनकी सिदाकत में अदालत में कोई नुक्स नहीं आता। और न बंदा फिर लड़ाई करे, न बंदा झगड़े करे, न फसाद करे, क्योंकि हर इख्तिलाफ में भी कोई न कोई मेरे मौला की हिकमत पोशीदा होती है। इसलिए हमें सबका अदब से नाम लेना चाहिए। अब देखें जो कहते हैं रूहानी मेराज है, उनके पास सबसे बड़ी दलील जो है वो बीबी आयशा सिद्दीका कह दो रजी अल्लाह तआला अन्हा, दरूद पढ़ेंगे तो हदीस समझ आएगी। उनकी हदीस को समझें और बात दिमाग में रखें। बीबी आयशा की हदीस मुबारक है, वो कहती है कि जो लोग कहते हैं कि हजूर खुद ऊपर आसमानों पे गए थे, ये बात ठीक नहीं है। मैंने तो एक मिनट के लिए भी अपने बिस्तरे से मदनी पाक को गैर मौजूद नहीं पाया, तो जब मेरा मदनी मेरे बिस्तरे पे मौजूद था तो आसमानों पे कैसे गए। ये हदीस मुबारक की रिवायत करने वाली कौन है? बीबी आयशा, याद रखें। इसी तरह दूसरी दलील जो है उलमा के पास, वो अमीर मुआविया कह दो रज़ी अल्लाह अन्हु। याद रखो मुसलमानों, जैसे हजरत अली शान वाला, इसी तरह मुआविया भी शान वाला। हजरत अली दामाद नबी है और सैयदना मुआविया हुजूर के साला हैं, उनकी बहन उम्मे हबीबा ज़ौजा है मोहम्मद मुस्तफा की। सैयदना अली जैसे शेर खुदा है, अल्लाह ने उनको कज़ा का इल्म दिया है अल्लाह ने, और अल्लाह के पाक नबी ने हजरत मुआविया के लिए भी दुआ फरमाई है। और सैयदना मुआविया भी कातिबुल वही है जिसने अल्लाह का वही लिखा है, और मदनी पाक ने उनके लिए दुआएं की हैं। इसलिए दिल में कभी भी किसी भी सहाबी के बारे में एक मिनट के लिए भी दिल में बुरा ख्याल न ले आना, वरना याद रखें सहाबा को बुरा कहने वाला खुद बर्बाद हो जाएगा, सहाबा का तो कोई नुकसान नहीं होगा। इसलिए दुआ करें अल्लाह हमें सहाबा का भी गुलाम बनाए और आहले बैते रसूल का भी गुलाम बनाए, और जिन लोगों के दिलों में शुबहात हैं अल्लाह उनकी हिदायत के फैसले फरमाए, अल्लाह उन्हें समझ दे, अल्लाह उन्हें अकल दे। अब सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप
آپ بھی فرماتے ہیں کہ حضور کو جو معراج ہوا ہے وہ روحانی معراج ہے، یعنی وہ خواب ہے کہ میرے مدنی آسمانوں پہ تشریف لے گئے، جنت کی سیر فرمائی، انبیاء سے ملاقات فرمائی، وہ کہتے ہیں یہ خواب ہے۔ تو ایک بی بی عائشہ کی روایت ہے اور ایک سیدنا معاویہ کی روایت ہے رضی اللہ تعالی عنہم۔ اچھا، باقی صحابہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور بڑے بڑے اجلہ صحابہ جو فقہا بھی ہیں، علماء بھی ہیں، قرآن و حدیث کے ماہر بھی ہیں، وہ کہتے ہیں نا مدنی کا معراج جسمانی ہے کہ حضور اپنے جسد مبارک کے ساتھ جاگتے ہوئے بالکل بغیر کسی نیند کے اسرا بھی ہوا ہے، معراج بھی ہوا ہے۔ تو اب صحابہ میں دو جماعتیں ہیں، ایک جماعت کہتی ہے خواب ہے اور ایک جماعت کہتی ہے خواب نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ اچھا، اب جناب غور فرمائیں، اب علماء نے اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں کریں، یاد رکھو محدثین جنہوں نے میرے مدنی کی حدیثوں کا ذخیرہ جمع کیا ہے اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائیں، فقہا جنہوں نے ان حدیثوں سے مسئلے نکالے ہیں، موتی نکال کے امت کے سامنے رکھے ہیں، اللہ ان کی قبروں پہ بھی کروڑوں رحمتیں فرمائے۔ اب دیکھیں علماء کہتے ہیں کہ دونوں جماعتیں صحابہ کی سچی، دونوں جماعتیں صحابہ کی کیا ہیں؟ سچی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بی بی عائشہ بھی سچی ہیں، معاویہ بھی سچے ہیں، ابن عباس بھی سچے ہیں، سب نے سچ کہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا معراج ہوا ہے مکے میں، حضور کو معراج کہاں ہوا؟ معراج کہاں سے ہوا ہے؟ مکے میں۔ اسراء کہاں سے ہوا ہے؟ مکے میں۔ اور بی بی عائشہ کی شادی کب ہوئی؟ سمجھے مسئلہ، بی بی عائشہ کی شادی ہوئی مدینے میں، بی بی عائشہ کی شادی ہوئی ہجرت کے بعد مدینے میں، تو حضور عائشہ کے بستر پہ تو تب ہوں گے جب شادی ہوگی، یہ معراج تو بی بی کی شادی سے بھی پہلے ہے، لہذا معراج بھی سچا ہے۔ اور بی بی عائشہ جس کی بات کر رہی ہے وہ اللہ نے اپنے نبی کو خواب میں اور معراج کرایا ہوگا جس کا تعلق مدینے سے ہے، ورنہ بی بی عائشہ تو اس وقت حضور کی نہ بیوی ہے نہ حضور کے گھر میں ہے، اسے اس بات کا کیسے پتہ لگ سکتا ہے؟ لہذا بی بی عائشہ بھی سچی ہے۔ اور حضرت معاویہ اسلام لائے جب مکہ فتح ہو گیا اور معراج ہوا، ابھی حضور ہجرت بھی نہیں کر گئے، تو حضرت معاویہ بھی کسی اور خواب کی بات کر رہے ہیں، ورنہ حق یہ ہے، راجے قول یہ ہے کہ میرے مدنی کا اسرا بھی جسمانی ہے، جاگنے میں ہے، اور آپ کا معراج بھی جسمانی ہے، جاگنے میں ہے، یہ خواب نہیں ہے بلکہ حقیقت واقعہ ہے۔ اگر خواب ہوتا تو مکے والے پریشان نہ ہوتے، اگر خواب ہوتا ابو جہل اعتراض نہ کرتا، اگر خواب ہوتا مشرکین مکہ مخالفت نہ کرتے۔ خواب تو کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، خواب تو ایک حاجی بھی دیکھ لیتا ہے کہ میں مکے میں طواف کر رہا ہوں، میں مدینے میں سلام پڑھ رہا ہوں، میں عرفات میں لبیک پڑھ رہا ہوں، اللہ کے نبیوں کی تو شان بڑی بلند ہے۔ لیکن کافروں کو جو اعتراض تھا وہ یہ تھا کہ ایک رات میں میرا مدنی مکے سے بیت المقدس کیسے پہنچا، آسمانوں پہ کیسے گیا؟ اعتراض تو تب ہو جب معراج جسمانی ہو، اگر خواب ہے تو خواب میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ سمجھ آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟
तो हजूर का मेराज क्या है? जिस्मानी है। कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब जनाब मेराज कहां से हुआ, समझे मसला। इब्तिदाए सफर कहां से हुआ, इसरा कहां से हुआ, इसमें भी रिवायात जो है वो मुख्तलिफ है। बाद रिवायतों में है कि बीबी उम्मे हानी के घर से हुआ है, बीबी उम्मे हानी के घर से हुआ है, और एक रिवायत में है कि हतीम से हुआ है। ये जो काबे के साथ दीवार है, मिजाबे रहमत के सामने जो छोटा सा टुकड़ा है, ये हतीम है कि यहां मेरे मजनी सो। ये रिवायात हैं, लेकिन मेरे अल्लाह ने कुरान में एक लफ्ज कह के सारे मसले हल कर दिए। अब देखें खुदा का, जब कुरान आ जाए तो बाकी कोई बात रह गई? एक मसला याद रखा करो, जहां कुरान आ जाए, फरमाने मोहम्मद मदनी आ जाए, सही हदीस मिल जाए, झगड़े खत्म। और साथ साथ ये मसला भी समझा करें, बाद लोग कहते हैं ना जी कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये कहते हैं, इमाम शाफी ये कहते हैं, इमाम मालिक ये कहते हैं, इमाम अहमद इब्ने हम्बल ये कहते हैं। कह दो रहमतुल्लाह अलैहिम, अल्लाह सब पे करोड़ों रहमतें करे। समझ लो मसला, जो मसला मनसूस है कुरान में उसमें कभी इख्तिलाफ नहीं हुआ, और जो मसला हदीस में मनसूस मौजूद है उसमें भी कभी इख्तिलाफ नहीं हुआ है। इख्तिलाफ कहां होता है? जहां दो हदीसें मिल गई। इख्तिलाफ कहां होता है? जहां मसला हदीस में नहीं मिला और अल्लाह के बंदू ने इज्तिहाद करके कुरान और सुन्नत की रोशनी में दीन को समझने की कोशिश की है। अल्लाह ने हर किसी को समझ अपनी दी, अपनी अपनी समझ के मुताबिक इज्तिहाद किया, लेकिन सबका मकसद क्या था कि अल्लाह के नबी की उम्मत जो है वो कुरान और सुन्नत से बाहर ना निकल जाए। इसलिए तमाम अइम्मा भी बरहक हैं, उनके इज्तिहाद भी बरहक हैं, और अल्लाह के हाँ वो माजूर हैं, और हर बंदे का काम है कि उनके नाम पे रहमतुल्लाह अलैह कहे। वो बेइंतहा बदबख्ती है अगर कोई अइम्मा को बुरा कहे या सहाबा को बुरा कहे। अल्लाह से दुआ किया करें अल्लाह हिदायत के फैसले करे। अब देखें जी अल्लाह ने क्या फैसला कर दिया। सुभान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही, अस्रा बिअब्दिही। यहां मसला मेरे अल्लाह ने खुद कुरान में फैसला कर दिया कि मेराज जिस्मानी, क्योंकि याद रखो लफ्ज अब्द का इतलाक अकेले रूह पे कहीं भी कुरान में नहीं हुआ। जहां भी अब्द का इतलाक हुआ है वहां रूह और जिस्म दोनों मुराद है। अब देखें जी के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जब कौम ने तोहमत लगाई, बीबी मरियम की इज्जत पे हमला किया, बीबी मरियम चुप करके अल्लाह के हुक्म पे बैठी हैं और चुप करके इशारा कर दिया अपने उस बच्चे की तरफ जो एक दिन दो दिन का बच्चा है, अभी झूले में कपड़े बंधा हुआ है, झूला झूल रहे हैं, बीबी ने इशारा कर दिया। अब ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या कलाम किया? काल इन्नी अब्दुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? मैं क्या हूं? अल्लाह का। तो लफ्ज अब्द ईसा अलैहिस्सलाम, अब रूह जसद दोनों मौजूद है या सिर्फ रूह है? तो अब्दुल्लाह का इतलाक, अब्द का इतलाक क्या आया? ईसा अलैहिस्सलाम। अल्लाह फरमाते हैं अन्नहू लम्मा काम अब्दुल्लाह, अल्लाह ने फरमाया जब मेरा बंदा मोहम्मद मुस्तफा
صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے قرآن پڑھ رہے تھے. اب عبد کا اطلاق میرے مدنی کے روح اور جسم دونوں پہ ہوا اللہ کے قرآن میں. اللہ فرما دے بھائی عباد الرحمن, اور کئی فرماتے ہیں یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اور کئی فرماتے ہیں ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, اور کئی فرماتے ہیں وذکر عبدنا ایوب, اور کئی فرماتے ہیں وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق. تو اللہ نے قرآن میں لفظ عبد کہہ کے بھی فیصلہ کر دیا کہ میرے مدنی کا اسراء بھی جسمانی, معراج بھی جسمانی ہے, یہ خواب نہیں بلکہ حقیقت ہے, یہ بالکل کھلی حقیقت ہے. اور فرما کے ایک لفظ میں مسئلہ حل کر دیا. اور ساتھ مسلمانوں, اللہ نے میرے مدنی کو شان دی, اسراء بھی دیا, معراج بھی دیا, لیکن یہاں نے نہیں فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے حبیب کو, اپنے خلیل کو, اپنے پیارے نبی کو, اپنے پیارے رسول کو, المدثر کو, المزمل کو, بلکہ فرمایا اسرا بعبدہ. اللہ نے کیا فرمایا اسرا, اسرا کے آگے کیا لفظ ہے بے, پڑھ لو سارے پڑھ لو اسرا. نہ ایمان سے کہیں, یہ تو شان کا موقع تھا نا, یہ تو اسراء و معراج کا موقع تھا. یہاں اللہ فرماتے بے خلیل ہی, بے حبیب ہی, بے نبی ہی, بے رسول ہی, لیکن یہ نہیں فرمایا. کیا فرمایا بے عبد ہی, کہہ دو بے, تاکہ امت گمراہی میں مبتلا نہ ہو جائے, کہیں میرے مدنی کی شان کو دیکھ کے میرے نبی کو خدا نہ بنا بیٹھے. اللہ نے فرمایا مدنی جتنا اونچا ہو جائے ہے میرا عبد. کون نہ آپ نماز میں کیا پڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ, پڑھ لو, ڈرو نہیں, کچھ نہیں ہوتا. واشہد ان محمدن, آگے کیا کہتے ہو, نور ہو, ہاں جی نور ہو, خلیل ہو, کیا کہتے ہو, عبد ہو, کیوں کہ نماز ہو نہیں سکتی. اللہ نے فرمایا میری وحدت کا انکار اقرار کرو, میری الوہیت کا اقرار کرو, محمد کی عبدیت کا اقرار کرو. معراج تو تب بنے گا کہ یہ عبد ہو وہ معبود ہو, یہ مخلوق ہو وہ خالق ہو, وہ مسجود ہو یہ ساجد ہو, وہ معبود ہو یہ عابد ہو, وہ بلانے والا یہ جانے والا. اور دعا دل سے محبت کے ساتھ ایک دفعہ درود پڑھیں تو میں عرض کروں, ایک بات اللہ کے کعبے میں بلے میں بھی باندھ لیں کہ الحمدللہ حضور کے معراج کے قائل بھی علماء حق ہیں اور علماء توحید ہیں. جو اللہ کے نبی کو نور مانتے ہیں یا خدا مانتے ہیں یا خدائی بیس کہتے ہیں, اندر خدا ہے اور لباس مصطفیٰ کا ہے, یا جو عقیدہ رکھتے ہیں مدینے میں مصطفیٰ ہے اور عرش پہ خدا ہے, وہ معراج کے منکر ہیں. معراج کے قائل صرف وہ ہیں جو اللہ کو اللہ مانتے ہیں, محمد کو رسول اللہ مانتے ہیں. نہ ایمان سے کہو, اگر نبی خود خدا ہے تو معراج پھر بہانہ ہے, ڈرامہ ہے. سمجھیے, خدا کے لیے میرے بعض لوگوں کی بھائیوں نے کتابوں میں لکھا ہے کہ جب حضور اوپر گئے, اوپر گئے, جبریل رک گیا اور اوپر گئے اور اوپر گئے اور اوپر گئے, حضور عرش میں چلے گئے, اور اس کے بعد جبریل نے جو دیکھا تو جبریل مسکرا پڑے,
तो फिर उसके बाद जिब्रील कहने लगे कि बाबा मौला ऊपर भी आप हैं और नीचे भी आप हैं, बस मुझे तो दरमियान में परेशान कर रखा है। और जो नबी को खुदा माने, खुदा भी खुद हो, फिर मेराज किसको हुआ है? और अगर नबी को नूर माने, जिब्रील तो लाखों दफा उतरा और चढ़ा है, फिर कमाल क्या है? कमाल तब है कि मोहम्मद को अब्दुल्ला मानो, रसूलुल्ला मानो, आमना का लाल मानो, अब्दुल्ला का बेटा मानो, अब्दुल मुत्तलिब का पोता मानो, हसनैन का नाना मानो, फातिमा ज़ैनब रुकैया उम्मे कुलसूम का अब्बा मानो, आयशा हफ्सा का शोहर मानो, बशर मानो, सैयद अल बशर मानो, और फिर आसमानों पे जाए मेराज तब बनता है। ना फिर मेराज का क्या माना? इसलिए कुरान ने मसला ही हल कर दिया है। ये मोहब्बत नहीं होती कि आप कह दें कि जो मुस्तवी था अर्श पे खुदा होकर आगे बैठे होते हैं, मेरे जाहिल भाई कहते सुभान अल्लाह माशाल्लाह जी, ये मौलवी तो पहुंचा हुआ है ना, ये पहुंच गया, पता नहीं कितने पहुंच गया, जहन्नम पहुंच गया, कहां पहुंच गया, पता नहीं क्या पहुंच गया। कहते हैं जो मुस्तवी था अर्श पे खुदा होकर, उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर, अर्श पे खुद खुदा था, मदीने में मुस्तफा था, बशरियत का लिबास था, अंदर से आप थे और अल्लाह के नूर का टुकड़ा थे। अल्लाह को टुकड़े करने वाला भी मुसलमान होता है? खुदा के लिए अपने अकीदे साफ कर लो। हाय तुम तो होते इकबाल कितना अच्छा था, अल्लाह उसकी कब्र पे रहमत कर। था तो मलंग आदमी, कलंदर आदमी, बहरहाल अल्लाह उसे जन्नतुल फिरदौस नसीब करे। हाँ कोई बड़ा आलम तो नहीं था ना भाई, शायर ही था ना, शायर तो फिर शायर ही होता है, और वो था भी बड़ा कलंदर मिजाज आदमी, लेकिन बड़े काम की बात कह गया, अल्लाह उसकी कब्र पे करोड़ों रहमतें करे। कहते सबक मिला है, सबक मिला है ये मेराज मुस्तफा से मुझे। वाह इकबाल क्या कह गया, और खुदा की शान देखें कि खानदान कादियानी था, अल्लाह ने ईमान बचा लिया, और ईमान भी बचा तो उलमा की सोबत में बचा, कि सारी जिंदगी वो इकबाल जो अपने फिक्र में था वो फिक्र टूट गए, अल्लाह के फिक्र में लग गया। कितनी बड़ी बात कह के कहता है सबक मिला है ये मेराज मुस्तफा से मुझे, के आलम बशरियत की जद में है गर्दूं। कहता है मौला ये तो मदनी का मेराज पढ़ के मुझे समझ आया कि सारे तेरे नूरी फरिश्ते, तेरा सारा निजाम बशर के पीछे, के जिब्रील नूर है, फरिश्ते नूर है, लेकिन मेरे मदनी के खादिम हैं, मेरे मदनी के सिपाही हैं। अल्लाह ने क्या मकाम दिया है बशर को, कितना ऊंचा कर दिया है, इतना ऊंचा कर दिया। याद रखो अगर नबी सरकार मदीना अगर जिन से बशरियत से अलहदा कर दो तो फिर इंसानियत में बचेगा क्या, बाकी क्या बचेगा? यही तो इंसानों को शरफ है कि अल्लाह ने नबी भेजे तो औलाद आदम में भेजे, रसूल भेजे तो औलाद आदम में भेजे, अल्लाह ने मदनी भेजा तो औलाद आदम में भेजा, ना नूरी में भेजा ना नारी में भेजा, भेजा तो खाकी में भेजा और ऊंचा नूरी उसे कर दिया। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी। अब देखें कुरान ने मसला हल कर दिया ना कि मेरा मदनी जब मस्जिद अल हराम से चल रहे हैं तो क्या है अब्द, क्या है आए, और मेरे अल्लाह ने जब वही की तो क्या है, वाहिला अब्द ही मा अवहा
اللہ فرماتی ہے پھر جب ہم نے وحی کی اپنے عبد پر, یہاں عبد کا لفظ کیوں لگایا؟ تاکہ امت کسی غلط عقیدے میں مبتلا نہ ہو جائے. ورنہ میرے اللہ نے سارا قرآن دیکھیں, صرف چار مقام ہیں جہاں میرے مدنی کا نام لیا ہے, ورنہ ہر مقام پہ میرے مدنی کا خطاب لقب سے ہے. کہیں فرماتے ہیں یا ایھا النبی لم تحرم, کہیں فرماتے ہیں یا ایھا الرسول, کہیں فرماتے ہیں یا ایھا المزمل, کہیں فرماتے ہیں یا ایھا المدثر. لیکن اسراء و معراج میں کہتے ہیں بے عبد ہی, بے عبد ہی, تاکہ مسلمان شان دیکھ کے کہیں گمراہ نہ ہو جائیں. کیونکہ بندے دھوکے میں کیوں آتے ہیں؟ ولی کی کرامت دیکھی تو مختار بنا بیٹھے, انبیاء کے معجزے دیکھے تو خدا بنا بیٹھے. عیسائی کیوں گمراہ ہو گئے؟ کہ عیسیٰ مردے کو کہتا ہے کھڑا ہو جا, مردہ زندہ ہو جاتا ہے. نابینا کو ہاتھ پھیرے آنکھیں روشن ہو جاتی ہیں. اگر برس والے کو ہاتھ پھیرے برسوں کوڑ مٹ جاتے ہیں. اور بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے, آسمانوں پہ بیٹھا ہے. وہ کہتے ہیں دیکھو جناب, معلوم ہوتا ہے کہ یہ خدا ہے. اگر خدا نہیں تو پھر اللہ کا بیٹا ضرور ہے. اسی دھوکے میں پڑے نا, ورنہ کہاں سے دھوکہ لگا ان کو کہ جب انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات دیکھے تو کیا بنا بیٹھے؟ خدا کا بیٹا بنا بیٹھے. اسی لیے وہ ایک دفعہ ہندوستان میں ایک بہت بڑا پادری گزرا ہے عیسائیوں کا, بہت بڑا بدبخت تھا. تو وہ ایک دن مناظرے کا چیلنج دے رہا تھا, ابھی علماء مناظرے پہ نہیں پہنچے, اور وہ تقریر میں ثابت کر رہا ہے کہ حضرت عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے, خدا کا بیٹا ہے, خدا کا بیٹا ہے. ایک آدمی جلسے کے باہر کھڑا ہوا گاجریں بیچ رہا تھا, وہ جناب وہ اپنی ریڑی چھوڑ کے آگے آ گیا. اس نے کہا پادری صاحب مجھے ایک بات بتاؤ, عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے؟ اس نے کہا ہاں بیٹا ہے. اس نے کہا اچھا, اللہ میاں کے کتنی بیٹے ہیں؟ عیسائی نے کہا ایک. اس نے کہا عیسائی صاحب تمہارا عقل تو خراب نہیں ہو گیا؟ میں غریب آدمی ہوں, گاجریں بیت کے روٹی کھاتا ہوں, میرے تو 12 بیٹے ہیں. ایسا کمزور خدا میں نہیں مانتا. اس نے کہا پاگل ہو گئے ہو, میں گاجریں بیچتا ہوں, رات کو کھانے کی روٹی نہیں ملتی, 12 تو میں نے جن لی ہے, اور ایسا کمزور خدا ہے کہ اتنی طاقت کے بعد ایک ہی بیٹا. پادری صاحب کا تو نشہ ہی حرن ہو گیا, مسئلہ شسلہ تو ختم ہو گیا نا, جھوٹا کب تک چلے؟ جھوٹ تو جھوٹ ہوتا ہے نا. اچھا لیکن وہ دھوکے میں کیوں آئے؟ کہ انہوں نے عیسیٰ کے معجزے دیکھے, کبھی کہا بیٹا ہے, کبھی کہا نہیں نہیں وہ خود خدا ہے, کبھی کہا نہیں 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 خود خدا بھی نہیں بلکہ تین میں کوئی ایک ہے. اچھا جو ایمان سے کہیں یہ عقیدہ رکھنے کے بعد وہ مسلمان ہو گئے کہ کافر؟ کافر ہو گئے. اچھا اب جناب جو مسلمان ہمارے ماشاءاللہ بڑے اپنے آپ کو عاشق بھی کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے خدا خدا ہے, مصطفیٰ مصطفیٰ ہے, لیکن مصطفیٰ خدا نہیں لیکن خدا سے جدا بھی نہیں. جیسے ان کو دھوکھا ہے نا کہ خدا تین میں کہیں ایک ہے, یہ بیچارے بھی چکر میں ہیں ابھی تک کہ خدا تو نہیں ہے لیکن خدا سے جدا بھی نہیں ہے. کیوں؟ اوپر بھی جا رہا ہے, نیچے بھی آ رہا ہے, ہاتھوں سے پانی بھی چل رہے ہیں. یاد رکھو, اور عقیدے والے کیا ہے وہ کہتے ہیں نا خدا خدا ہے, محمد مصطفیٰ ہے, وہ خالق ہے یہ مخلوق ہے, وہ رازق ہے یہ مرزوق ہے, وہ دینے والا یہ لینے والا ہے, وہ بلانے والا یہ جانے والا ہے. معراج تب بنے گا, نبی کو نبی مانو, خدا کو خدا مانو, ورنہ معراج کیسے ہوگا؟ اتنی دیر میں درود پڑھ لو تو کوئی تھک جاؤ گے. اچھا اب میں نے عرض کیا تھا نا کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ حتیم سے, بعض کہتے ہیں کہ بی بی ام ہانی کے گھر سے,
और बाद कहते हैं कि जमजम के कुएं के करीब से ये मसला भी अल्लाह ने कुरान में हल कर मस्जिद हराम कि मैंने सैर कराई अपने मदनी को कहां से, अब बेबी उम्मे हानी का घर भी मस्जिद अल हराम, हतीम भी मस्जिद अल हराम और जमजम भी मस्जिद अल हराम। मेरा मौला शान वाले हैं, एक लफ्ज में सारे झगड़े खत्म हो गए कि जिन्होंने बीबी उम्मे हानी का घर कहा कोई बात नहीं, हतीम कहा तो कोई बात नहीं और जमजम कहा तो कोई बात नहीं। पहले नबी वहां थे, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ आए, फिर यहाँ से बैतुल मक़दस रवाना हुए और ये सारी जगहें जो हैं चूंकि मस्जिद अल हराम है, इसलिए अब गौर करें। मेरे मदनी ने तो काबा मांगा था कि मेरा अल्लाह मुझे बैतुल मक़दस के बजाय इब्राहिम वाला काबा दे दे, लेकिन अल्लाह ने क्या करम फरमाया, फरमाया फवल्ली वजहा का शतरल मस्जिदिल, कह दो मस्जिदिल हराम। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि शतरल काबा, कि मेरा मदनी अपना रुख काबे की तरफ कर ले, बल्कि फरमाया मस्जिदल हराम। वजह क्या थी कि अगर काबा खुदा कह देता तो हमारा रुख अपने मुल्कों से अगर काबे से जरा तो नमाजें बर्बाद हो जाती। अल्लाह ने फरमाया मदनी तेरा तो काबे को ढूंढना मुश्किल नहीं है, लेकिन कियामत तक तेरी उम्मत परेशान न हो, मैं पूरी मस्जिदुल हराम को काबा बना दूंगा कि जहां भी रुख कर लेंगे मैं नमाजें कबूल कर लूंगा। इसलिए अब देखे अंदर खड़े हूं तो ऐन काबा जरूरी है, लेकिन बाहर खड़े हूं तो फिर सिर्फ जिहत जरूरी, क्योंकि सारा मक्का भी मस्जिद अल हराम, सारा हरम भी मस्जिद अल हराम और सारा काबे के इर्द गिर्द भी मस्जिद अल हराम। यहाँ अल्लाह ने इसरा में भी मस्जिद अल हराम फरमा के सारी रिवायतों को जमा कर दिया कि असरा में अब्दी लैलम मिनल मस्जिद अल हराम। और याद रखो असरा इसरा इसका क्या माना होता है कि अगर रात में आदमी चले तो उसको इसरा कहते हैं, अगर दिन में सैर हो तो उसको इसरा नहीं कहा जाता। जब लफ्ज असरा था तो फिर लैलन कहने की क्या जरूरत थी, असरा से तो खुद समझ आ रहा है कि मेरे मदनी का सफर रात में था। लेकिन अल्लाह फरमाते असरा भी अब दी लैलन, आगे रात की कैद लगा दी और लैलन पे भी तनवीन लगा दी, मारफा भी नहीं कहा। अल्लाह उलमा पे करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, उन्होंने कहा वजह ये थी कि तनवीन जो है वो किल्लत का फायदा भी देती है। इशारा हो गया कि मैंने अपने प्यारे हबीब, अपने प्यारे अब्द, अपने रसूल, अपने नबी सैयदना मुहम्मद मुस्तफा, हमने सैर कराई रात में लेकिन सारी रात नहीं लगी, लैलन रात का भी कुछ हिस्सा लगा के इसरा ओ मेराज भी खत्म हो के मदनी मक्के में वापस आ गए। इसलिए अल्लाह ने लफ्ज लैलन कह के और मेरे मदनी की अजमत में इजाफा फरमा दिया, और मैं इसरा भी अब दी लैलम मिनल मस्जिदिल हराम। शान देखें कुरान ने तो एक जुमला कह दिया, याद रखो कुरान में तो एक जनरल ऑर्डर होता है, एक इजमाली बात होती है, उसकी तफसील कहां से मिलेगी मुहम्मद मुस्तफा से।
अब देखो कुरान तो कहता है अकीम उस्सलात, नमाज कायम करो। इशा की कितनी रकातें पढ़ें, कुरान में लिखा हुआ है। मगरिब की कितनी रकातें हैं, कुरान में लिखा है, लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ। अच्छा कुरान कहते आतु ज़कात, ज़कात अदा करो, कितनी? सोने पे कितनी, चांदी पे कितनी, बकरियों पे कितनी, ऊंटों पे कितनी? कुरान तो आर्डर करता है, इजमाली बात बयान करके तफसील छोड़ता है किस पर? मोहम्मद मुस्तफा, क्योंकि अल्लाह ने रसूल बना के भेजा है, उनको हुक्म दिया है कि मेरा मदनी अब आगे तेरी ड्यूटी है कि समझा, तफसील बयान करके उम्मत को समझा दे। अब अल्लाह ने तो इतनी कहा है कि मुझे, हमने अपने बंदे को सैर कराई मस्जिद अल हराम से मस्जिद अक्सा तक, लेकिन बाकी तफसील कौन बतलाएगा? सैर करने वाला मोहम्मद पाक बतलाएंगे, और किसी को क्या पता हो सकता है? हजूर पाक हदीस में आता है कि मेराज के जाने से पहले मेरे मदनी काबे में लेटे हुए हैं कि जिब्रील आए, मिकाईल आए, फरिश्ते आए, वजाब तस्तन मिन जहबिन, एक सोने का बहुत बड़ा थाल था, वो भी जन्नत से लाए, सारा सामान भी जन्नत से लाए, आके मेरे मदनी के सीने मुबारक को शक फरमाया। अल्लाह अकबर। याद रखो, एक है शर है सदर, याद रखो, एक है शर है सदर और एक है शक के सदर। शर सदर होता है कि अल्लाह सीना खोल देते हैं, बात समझ आ गई, लेकिन शक के सदर है कि बाकायदा मेरे मदनी पाक का यहां से लेकर सीना मुबारक खोला गया, और ऑपरेशन करने वाला कौन है? जिब्रील है। कौन है? अब देखें ना शान, आज डॉक्टर, आज दुनिया में डॉक्टरी और एलोपैथी और सर्जरी के मेराज का जमाना है। बड़ा तीर क्या मारा है जी, कि हमने हार्ट ऑपरेशन कर लिए, हम दिल खोल लेते हैं। अल्लाह ने फरमाया तुम क्या कर सकते हो? आज से 1400 साल पहले जहां अस्पतालें भी कोई नहीं थी, आईसीयू भी कोई नहीं था, कोई इंतजाम भी नहीं थे, हमने तो आसमानों से जन्नत से जिब्रील भेज के मोहम्मद का सीना खुलवा दिया। और आज यह तुम्हारी खुश नसीबी है कि अल्लाह ने जमजम नसीब किया, कह दो अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए मुहद्दिसीन ने लिखा है कि जमजम का पानी हौज़े कौसर और जन्नत के पानी से भी अफजल है। उन्होंने कहा वजह क्या है? उन्होंने कहा जिब्रील हर चीज जन्नत से ले आए, लेकिन मदनी पाक का दिल जब धोने लगे तो जमजम का पानी ले लिया, वरना जिब्रील जन्नत के पानी लाते हुए थक तो ना जाता ना। बाकी चीजें उधर से आ सकती हैं, तो जन्नत की नहरों से पानी भी आ सकता है, लेकिन अल्लाह का हुक्म था कि ये अफजल दिल है, इसको अफजल पानी के सिवा नहीं धोया जा सकता। तो जब जमजम इस्तेमाल हुआ तो मालूम हुआ कि जन्नत के पानी से भी अफजल है। और उलमा ने क्या बड़ी बात की है, दरूद पर तो फिर समझ आएगी। असल में हमारी बिरादरी और कौम भी बिचारी क्या करे, डोड़े कवालियों की मारी हुई कौम है, कुरान हदीस कैसे समझ आए? या इनकी जिंदगी मरसिए सुनते गुजर गई, या कवालियां सुनते गुजर गई, या डोड़े सुनते गुजर गई, या अलिफ लैला पढ़ते गुजर गई, या बड़ी बड़ी तरक्की की तो हीर रांझा पढ़ लेते। बड़ा सच्चा आशिक है, कहते हैं जी ऐसा सच्चा आशिक भी, उनसे पूछो जिनकी लड़की थी, सच्चा सच्चा आशिक था कि कच्चा आशिक था? अल्लाह के बंदो कोई अकल की बात करो। अब देखें बात को समझे उलमा के, अल्लाह कब्रों पे करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए। उनने क्या प्यारी बात की है, उनने कहा मदनी का दिल अफजल, मेरा मदनी अफजल और जमजम का पानी अफजल। और दूसरी बात क्या प्यारी कही, उन्होंने कहा जन्नत का पानी हुआ पैदा हुक्म से। जन्नत में जितने पानी हैं वो कैसे पैदा हुए? अल्लाह ने हुक्म दिया बस, क्यों? अल्लाह के आगे तो बस हुक्म है ना। इन्नमा अम्रुहू इज़ा अरादा शैयन
يقول له كن فيكون. جب اللہ کسی چیز کا ارادہ فرما لیں, حکم دیتے ہیں کہ ہو جا, بس ہو جاتی ہے. انہوں نے کہا وہاں تو صرف حکم ہے, یہاں حکم بھی ہے اور اسماعیل کے پاؤں بھی ہیں, پیغمبر کے پاؤں. حضرت اسماعیل زمین پہ پاؤں رگڑ رہے تھے, اور جبریل کا پاؤں بھی ہے, حکم ربی بھی ہے, جبریل کا پر بھی ہے, اسماعیل کے پاؤں اور تڑپنا بھی ہے. اور پھر مبارک ہو حاجیو, زمزم ایسا شان والا ہے کہ ایک دفعہ حضور نے پی کے اپنا لعاب ڈال کے پھر زمزم میں ڈال دیا, تاکہ قیامت تک امت کو محمد کا بچا ہوا بھی مل جائے. یہ شان ہر کسی کو نہیں ملتی حاجیو, شکر کرو الحمدللہ. اس لیے قرآن کہتا ہے اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.